अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली मुअज़्ज़म। हेडलाइंस आपने देखी। शुरू करते हैं वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से, जो कहती हैं कि पीटीआई दहशतगर्द गिरोह है। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का पैसा तोड़ फोड़ पर खर्च किया जा रहा है। मास्टर माइंड से जेल नहीं काटी जा रही तो ये सब करवाएगा। पुलिस वालों को शहीद किया, सीधी गोलियां चलाई। जब मैं उस वार्ड में एंटर हुई तो मैंने जब उनसे वो बातें सुनी, आप यकीन माने मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं रोऊं या किस दीवार में अपना सर मारूं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है, जो खैबर पख्तूनख्वा के अवाम, जो गयूर अवाम है, उनकी जो इलाज का पैसा है, उनकी जो तालीम का पैसा है, उनकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर का पैसा है, सारा वो दहशतगर्दों को दे रहे हैं कि मुल्क में आग लगाओ। 4 साल हुकूमत की है, आराम से जेल बर्दाश्त करो। किसने कहा था ये गलत काम करने को? 2014 से लेकर आज तक इनका एक भी धरना मुझे दिखा दें जो पीसफुल हो। ज़्यादा ज़रूरी है कि जो सियासी गंद है पंजाब से और पाकिस्तान से साफ किया जाए। हमारे 3 मुतालबात का जवाब लाशों की सूरत में दिया गया। मुतालबात रद्द कर देते, गोली क्यों चलाई? पीटीआई रहनुमा अली मोहम्मद खान कहते हैं, ज़मीन पर खुद को खुदा समझने वालों को शर्म आनी चाहिए। डी चौक या संगजानी जाना हमारा अंदरूनी मामला था। अल्लाह ताला हमें 26 नवंबर वाली रात अपनी जिंदगी में फिर कभी ना दिखाए। ये पाकिस्तान तो अमन का किला था, हमें भी अंदाजा था यहाँ ऐसा होगा। ये यकीन था कि हमें गिरफ्तार तो कर दिया जाएगा, हम पे लाठी चार्ज तो हो सकता है, हम पे आंसू गैस तो चल सकती है, हमें गोली नहीं मारी जाएगी। उनका यकीन टूटा है। जो तहरीक इंसाफ के आम लोग जो शहीद हुए हैं, उसमें जो जुडिशल कमीशन बने, उस जुडिशल कमीशन में जो रेंजर्स की जो शहादतें हुई हैं और पुलिस वालों की, उसको भी शामिल करें। इमरान खान साहब की रिहाई इस वक्त इस तमाम मामले के हल के लिए जादू की चाबी पहुंची है। तहरीक इंसाफ के एहतजाज के दौरान SHO ताहिर इकबाल भी शदीद ज़ख्मी हुए। वीडियो बयान में ताहिर इकबाल ने कहा, उन्हें अस्करी शरपसंदों ने तशद्दुद का निशाना बनाया और खाई में फेंक दिया। ताहिर इकबाल है, मैं SHO थाना न्यू एयरपोर्ट तैनात हूँ। 24/11/2024 को मैं लॉ एंड ऑर्डर ड्यूटी पर टावर हिल पॉइंट मोटरवे पर तैनात था। रात करीबन 12 बजे आछी असला से लैस मुतशद्दिद मुजाहिरीन से हमारी इंगेजमेंट स्टार्ट होती है। इसी दौरान जो फ्लैंक्स थी, साइट्स थी, पहाड़ों पर अस्करी विंग से ताल्लुक़ रखने वाले मुजाहिरीन जिनके पास मुख्तलिफ किस्म का असला था, जिसमें 30 बोर पिस्टल और असॉल्ट राइफल्स शामिल थी, वहाँ से वो हम पर हमलावर हुए। मुजाहिरीन की तरफ से फेंके गए शेल्स की वजह से मेरी हालत गैर हो गई और पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने मुझे घेर लिया और तशद्दुद करते हुए मुझे खाई में गिरा दिया, जिससे मेरा बाजू फ्रैक्चर हुआ, मेरे मसल्स रप्चर हुए और मुझे जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर चोटें आईं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने जुडिशल कमीशन की रुकनीत से इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने बैरिस्टर गौहर को अपनी जगह जुडिशल कमीशन का रुकन नामजद कर दिया। उन्होंने स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक को ख़त लिख दिया। उमर अयूब ने कहा कि उन पर मुतअद्दिद FIRs हैं और बहुत से केसेस का सामना है। दरपेश कानूनी चैलेंजेस की वजह से कमीशन की जिम्मेदारी अदा नहीं कर सकता। बैरिस्टर गौहर कानूनी मुशगाफी का इदराक रखते हैं और जुडिशल कमीशन के लिए मौसर मेंबर साबित होंगे। बात करेंगे वज़ीर आज़म के दौरे सऊदी अरब की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पानी के ज़खायर तेज़ी से कम हो रहे हैं। बहरान पर काबू पाने के लिए आलमी सतह पर काम करना होगा। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में वन वाटर सरबराही इजलास से खिताब में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लिए ये चैलेंजेस नए नहीं, हम 2022 के सैलाब के बाद से इससे निमटने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर आज़म ने सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से भी मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी और दो तरफ़ा ताउन के मुख्तलिफ उमूर पर तफसीली गुफ्तगू की। दोनों रहनुमाओं के इक़्तिसादी, तिजारती और सरमायाकारी के ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़ हुआ। इससे पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की फ्रांस के सदर मैक्रोन से भी मुलाकात हुई। हुकूमत ने साइबर क्राइम तरमीमी बिल का इब्तिदाई मुसव्वदा तैयार कर लिया, जिसके तहत डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी कायम की जाएगी। फेक न्यूज़ देने, खौफ हरास और बदगुमानी पैदा करने वालों को कैद और जुर्माने की सज़ा होगी। डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी को सोशल मीडिया से मवाद ब्लॉक करने या हटाने का इख्तियार होगा। अथॉरिटी कानून नाफिज करने वाले इदारों या किसी शख्स के खिलाफ मवाद हटाने के अहकामात जारी कर सकती है। अथॉरिटी के पास रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ नफरत फैलाने से मुतालिक मवाद को भी हटाने का इख्तियार होगा। तरमीमी बिल के तहत किसी शख्स को डराने, झूठा इल्ज़ाम लगाने और पोर्नोग्राफी से मुतालिक मवाद को भी हटाया जा सकेगा। हुक्काम के मुताबिक अथॉरिटी का एक चेयरमैन और 6 अरकान होंगे, जबकि अथॉरिटी के फैसले के खिलाफ ट्रिब्यूनल से रुजू किया जा सकेगा।
دہشت گردوں کے اکاؤنٹ بلاک کیے جائیں گے۔ نیکٹا کے اجلاس میں دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے اہم فیصلے کر لیے گئے۔ نیکٹا اور صوبوں کو درمیان کوارڈینیشن بہتر کرنے کے لیے نیشنل فیوژن سینٹر قائم کر دیا گیا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ کو مزید مؤثر بنانے کا فیصلہ، نیکٹا کو مضبوط اور صوبوں کے درمیان کوارڈینیشن بہتر کیا جائے گا۔ مؤثر رابطے کے لیے نیشنل فیوژن سینٹر قائم کر دیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت نیشنل ایکشن پلان کی کوارڈینیشن کمیٹی کے اجلاس میں اہم فیصلے کر لیے گئے۔ سوشل میڈیا پر دہشت گردوں کی سرگرمیوں کی سرکوبی ہوگی، دہشت گردوں کے اکاؤنٹس بلاک کیے جائیں گے۔ غیر قانونی سمز کی روک تھام کے لیے صوبے جامع حکمت عملی کے تحت اقدامات اٹھائیں گے۔ کمیٹی نے سائبر کرائم ترمیمی بل کا ابتدائی مسودہ تیار کر لیا۔ آئندہ اجلاس میں پی ٹی اے سمیت تمام متعلقہ اداروں کے حکام کو مؤثر میکنزم پیش کرنے کی بھی ہدایت کر دی۔ 7 روز میں تمام اداروں کو ضروریات سے متعلق رپورٹ وزارت داخلہ کو بھجوانا ہوگی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، نیکٹا میں اصلاحات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ نیکٹا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قائدانہ کردار ادا کرے گا۔ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے پولیس اور فرنٹیئر کانسٹیبلری کو مضبوط کیا جائے گا۔ اجلاس کے دوران بریفنگ دی گئی کہ رواں سال اکتوبر تک 7,984 انٹیلیجنس بیس آپریشن میں 206 دہشت گرد ہلاک کیے گئے۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ استدعاکار بڑھانے اور تمام صوبوں کی پولیس کو جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ کرنا ہے۔ امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے سب کو مل کے کام کرنا ہے۔ بات کریں گے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی۔ ہر خطرے کا بھرپور اور مؤثر جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ پاک فوج کے سپہ سالار نے 2 ٹوک اعلان کر دیا۔ کہا، مسلح افواج مادر وطن کی سالمیت اور خود مختاری کی حفاظت کی مکمل صلاحیت رکھتی ہے۔ سپہ سالار جنرل عاصم منیر کا نارووال اور سیالکوٹ کا دورہ۔ آرمی چیف نے فیلڈ ٹریننگ مشقوں کا معائنہ کیا۔ مشقوں کے دوران آرمر، انفینٹری، میکانائزڈ انفینٹری، آرٹلری، ایئر ڈیفنس، آرمی ایویشن اور اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل یونٹس نے حربی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے جوانوں کے تربیتی معیار، آپریشنل تیاری اور بلند حوصلے کی تعریف کی۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے خطاب میں کہا، مسلح افواج مادر وطن کی سالمیت اور خود مختاری کی حفاظت کی مکمل صلاحیت رکھتی ہیں، ہر خطرے کا بھرپور اور مؤثر جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے دشمن کی طرف سے درپیش کسی بھی ممکنہ خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے مستقل تیاریوں کو برقرار رکھنے کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ اس سے قبل کور کمانڈر گجرانوالہ اور انسپیکٹر جنرل آف ٹریننگ اینڈ ایویلیویشن نے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا استقبال کیا۔ بہاولپور میں گھر سے 5 لاشیں ملی ہیں۔ ایک بچی بے ہوشی کی حالت میں پائی گئی ہے۔ حکام کے مطابق جاں بحق افراد میں 40 سالہ محمد کاشف، 36 سالہ عروج خان، 15 سالہ جہاں زیب خان، 13 سالہ عبداللہ اور 9 سالہ عبدالوہاب شامل ہیں۔ سانگھڑ میں 13 سالہ لڑکی نے خودکشی کر لی۔ سوشل میڈیا پر تصویر وائرل ہونے پر عروج نے پھندا لگا کر اپنی جان لی۔ لڑکی کی والدہ کا کہنا ہے، محلے کا ایک لڑکا بیٹی کو بلیک میل کر رہا تھا، جس پر دل برداشتہ ہو کر اس نے خودکشی کی ہے۔ پولیس نے ورثاء کی جانب سے درج مقدمے میں نامزد ملزم کو گرفتار کر لیا ہے، جس سے مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ شیخوپورہ میں شہریوں کی فائرنگ سے 2 مبینہ ڈاکو ہلاک اور تیسرا زخمی ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق سجاد ٹاؤن میں ڈاکو ناکہ لگا کر لوٹ مار کر رہے تھے۔ شہریوں کے پہنچنے پر ڈاکوؤں نے فائرنگ کر دی۔ شہریوں کی جوابی فائرنگ سے 2 ڈاکو مارے گئے۔ زخمی ڈاکو کو اسپتال منتقل کر دیا۔ ہلاک ڈاکوؤں کے قبضے سے 3 پستول اور گولیاں برآمد ہوئیں۔ سندھ میں مافیا کا راج ہے۔ 54,000 نوکریاں بانٹ دی گئیں۔ حکومت پر MQM رہنما اور صوبائی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کا الزام۔ کہا، رشوت لے کر SHOs تعینات کیا جاتا ہے۔ ان حالات میں امن و امان کیسے بہتر ہو سکتا ہے؟ گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ یہ ہے کہ جو تھانہ کلچر ہے آج بھی رشوت ستانی کا بازار گرم ہے۔ SHOs کی تعیناتی جو ہے وہ بغیر کچھ دیے اور لیے ہوتی نہیں ہے، چاہے وہ SOs کی تعیناتی ہو چاہے SHOs کی تعیناتی ہو، یہی تو سسٹم چل رہا ہے۔
हुकूमत को अपना क़िबला दुरुस्त करने की ज़रूरत है। भाई कराची वालों को सिंध सरकार नौकरी नहीं देती, 54,000, हाँ 54,000 नौकरियाँ बांटी अपने जियालों को। डीसी ऑफिस में बैठ के उनके अहदेदार बैठे हुए थे और ऑफर लेटर बांट रहे थे। अगर शहरी सिंध है तो शहरी सिंध के लोगों को आके, दही सिंध है तो दही सिंध के लोगों को आके मेरिट पे लीजिए जनाब। कुछ मौसम की बात करते हैं। मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है और सर्दी की शिद्दत बढ़ते ही पतोकी में मछली की मांग बढ़ गई है। इस पर हम मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे शहजाद रहमत से। जी बिल्कुल, सर्दी की आमद है और जो शहरी हैं, मछली खाने के शौकीन हैं, उन्होंने भी पतोकी का रुख कर लिया है और वो जो हैं होटल्स और दीगर ख़ाबों पे जाके मछली इंजॉय कर रहे हैं। पतोकी के अंदर एक ऐसा भी होटल है जहाँ पे सरसों के तेल के अंदर जो है फ्राई की गई मछली और ग्रिल मछली बड़ी मशहूर है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, हमारे पास स्पेशल काला रोहू होता है जो ग्रिल फ़िश में भी इस्तेमाल हो रहा है और उसके अलावा फ्राई फ़िश में भी बेहतरीन जायका बनता है। और हमारे जो शेफ़ हज़रात हैं वो ख़ास एक रेसिपी से तैयार करते हैं जो दूर दूर से लोग इसे खाने के लिए आते हैं। जी, जैसा कि आपने इनके तासरात जाने कि सर्दी की आमद के साथ साथ जो शहरी हैं वो उन्होंने होटल्स का रुख किया हुआ है और सरसों की तेल के अंदर जो बनी हुई मछली है या ग्रिल फ़िश है वो यहाँ पे खा के लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। जी, ठंड बढ़ गई है, पतोकी में मछली से एंजॉय किया जा रहा है तो चिन्योट में तंदूरी चाय पीने के लिए शहरी चाय खानों का रुख कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं उमर सज्जाद से। जी बिल्कुल, शहर चिन्योट चिन्योटी कुन्ने और चिन्योटी फर्नीचर के हवाले से मशहूर था ही, लेकिन जैसे ही मौसम बदला चिन्योट के शहरियों ने रुख कर लिया है सरगोदा रोड पर एक वाक़या चाय खाना जिसे तंदूरी चाय खाना कहा जाता है। बड़ी तादाद में ठंड होते ही चिन्योट के शहरी जो हैं तंदूरी चाय खाने का रुख करते हैं और मज़े से तंदूरी चाय को एंजॉय करते हैं। चिन्योट के अंदर ये पॉइंट है जी, चाय वाला, तंदूरी चाय वाला, ये रोज़ाना हम यहाँ पे आते हैं। ये जिस तरह हमारा जी चिन्योटी कुन्ना मशहूर है, इस तरह ये भी एक सौगात बन चुकी है ये तंदूरी चाय। तो रोज़ाना हम अपने दोस्तों के साथ आते हैं, डिफरेंट यहाँ चाय मिलती है, ज़ाफ़रानी मिलती है और मेरा मशवरा है कि अगर कोई चिन्योट से गुजरे तो ये चाय ज़रूर ट्राई की। यहाँ पे 12 से 14 मुख्तलिफ जायकों में चाय जो है मिलती है और चिन्योट के शहरी जो है तंदूरी चाय को एंजॉय करते हैं और मौसम जो है वो भी अगर ठंडा हो तो इसका मज़ा ही दुबाला हो जाता है। जी, ठंड का मौसम है, कहीं मछली तो कहीं चाय एंजॉय की जा रही है, लेकिन गम्बट वाले चिकन सूप के ज़रिए सर्दी का मुकाबला कर रहे हैं। इस पर हम बात करते हैं हमारे नुमाइंदे सज्जाद अली से। जी सज्जाद। जी बिल्कुल, सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही गम्बट के शहरियों ने गर्म अशिया खाने को तरजीह दे दी। इस वक्त मैं मौजूद हूँ गम्बट में एक ऐसे जो है चिकन सूप के स्टॉल पर जिसकी जो चिकन सूप है जो बेहद जो है मशहूर है। जब इस हवाले से हमारे यहाँ पर चिकन सूप बनाने वाले कारीगर से बातचीत हुई तो उनका यही कहना था कि इस चिकन सूप को जो है हम देसी अंडों के साथ देसी मुर्गी और काली मिर्चों समेत जो है रवायती जो है मसालों में तैयार करते हैं। जब इस हवाले से हमारे यहाँ पर शहरियों से बातचीत हुई, शहरियों का यही कहना था कि इसकी जो चिकन सूप है वो बेहद जो है मशहूर है। दूर दराज से जो है हम यहाँ पर विथ जो है फ्रेंड के साथ खाने के लिए आते हैं और साथ जो है अपने घरों के लिए पार्सल भी लेकर जाते हैं। जी, सर्दी की सौगातों के साथ यहाँ लेते एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस्लामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट के ज़ेर तमाम ग्रैंड नेशनल डायलॉग किताब की तकरीबी रनुमाई हुई जिसमें माहिरीन, सिफारतकारों और उलमा समेत थिंक टैंक्स के नुमाइंदों ने शिरकत की। तकरीब से खिताब में मुकर्ररीन ने मुकामी हुकूमतों को बाइख्तियार बनाने, बुनियादी ज़रूरियात की फराहमी और मुतनासिब नुमाइंदगी मुतारिफ़ कराने की अहमियत को उजागर किया। IPRI के सदर डॉक्टर रिटायर्ड मेजर जनरल रज़ा मोहम्मद का कहना था कि किताब में मुल्क को दरपेश मसाइल की निशानदही की गई और उनके हल के लिए तजावीज़ दी गई हैं। बरतानवी नशरियाती इदारे ने रवां साल की दुनिया भर की 62 ख़वातीन की फहरिस्त जारी कर दी। 2 पाकिस्तानी ख़वातीन को भी शामिल किया गया है। बलोच रहनुमा महरंग बलोच और गुलकारा हदीक़ा कियानी फहरिस्त का हिस्सा हैं। हदीक़ा कियानी को शोबिस और एंटरटेनमेंट समेत इंसानी हुकूक़ के लिए नुमाया खिदमात सर अंजाम देने पर फहरिस्त का हिस्सा बनाया गया। वज़ारत मज़हबी उमूर का कहना है कि 3 दिसंबर तक मिलने वाली तमाम हज दरख्वास्तें मंजूर कर ली गई हैं। ये दरख्वास्तें स्पॉन्सरशिप स्कीम के तहत मौसूल हुई थी। वज़ीर मज़हबी उमूर चौधरी सालिक के मुताबिक हज दरख्वास्तों की वसूली में 10 दिसंबर तक तौसी कर दी गई है।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت کابینہ کا 20واں اجلاس۔ پی ٹی آئی احتجاج کے دوران شہید ہونے والے کانسٹیبل اور زخمی اہلکاروں کے لیے خصوصی پیکیج کا اعلان کر دیا گیا۔ شہید کانسٹیبل کے لیے مجموعی طور پر 2,90,00,000 روپے اور زخمی پولیس اور رینجرز اہلکاروں کے لیے 10 لاکھ روپے کے پیکیج کی منظوری دی گئی۔ شہداء کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ اجلاس میں پتنگ بازی کو ناقابل ضمانت قرار دینے کے قوانین میں ترمیم اور پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام کی بھی منظوری دی گئی۔ اسپیشل افراد کے عالمی دن کے موقع پر مریم نواز کا کہنا تھا کہ نادار اسپیشل ہیروز کے لیے ہمت کارڈ لانچ کیا ہے۔ اسپیشل افراد کو ہر سہ ماہی میں 10,500 روپے ملے گا۔ کراچی کے علاقے قصبہ کالونی میں مبینہ پولیس مقابلے پر سوالات اٹھ گئے۔ کراچی پولیس چیف نے تحقیقات کے لیے ایس ایس پی ساؤتھ کو ہدایات جاری کر دی۔ انہوں نے کہا کہ مبینہ ڈاکوؤں کی بے گناہی کا کسی کے پاس ثبوت ہے تو پولیس کو فراہم کرے۔ شاہزیب حسین کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی کے علاقے قصبہ کالونی میں مبینہ ڈاکو کی ہلاکت لواحقین نے الزامات کو جھوٹ قرار دے دیا۔ دوسری طرف پولیس مقابلے کا مقدمہ پیر آباد تھانے میں درج کر لیا گیا۔ شہری مبارک شاہ کی مدعیت میں درج ایف آئی آر میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ گھر میں 2 ملزم داخل ہوئے، 25,94,000 روپے اور زیورات لوٹے۔ ملزمان نے لائسنس یافتہ پستول بھی چھینا۔ ملزمان فرار ہونے لگے تو بیٹے نے گیٹ باہر سے بند کر دیا۔ ملزمان پڑوس کے گھر میں کودے۔ پولیس ہیلپ لائن کو اطلاع دی گئی۔ پولیس کے پہنچنے پر ڈاکوؤں سے مقابلہ ہوا۔ مقابلے میں اہلکار تنویر بھی زخمی ہوا تھا۔ لواحقین نے سوشل میڈیا پر وائرل آڈیو میں دعویٰ کیا کہ مبینہ ڈاکو بلاول اور نقاش پیر آباد تھانے میں پائے گئے۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو نے کہا واقعے کی تحقیقات جاری ہے۔ مبینہ آپ کہہ سکتے ہیں جعلی مقابلہ، جب تک کوئی چیز ویریفائی نہیں ہوئی اس کو آپ جعلی کیسے کہہ سکتے ہیں؟ یا تو آپ کے پاس کوئی ایسی انفارمیشن ایویڈنس ہے تو آپ ضرور ہمیں بتائیں۔ اس کا میں نے پہلے ہی آرڈر کر دیا ہے، ایس ایس پی ساؤتھ کو آرڈر میں نکل چکا ہے، کیونکہ یہ آوازیں اٹھی تو کراچی پولیس نے اور میں نے یہ بہتر سمجھا کہ اس کی اچھے طریقے سے اچھے افسر سے اس کا انکوائری کی جائے۔ مبینہ پولیس مقابلہ اصلی تھا یا جعلی؟ حقائق جلد سامنے آنے کی امید ہے۔ یہاں لیں گے بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ کراچی میں سالانہ پی ٹی سی ایل بزنس سولیوشنز گولف ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں کارپوریٹ سیکٹر سے وابستہ گولفرز نے شرکت کی۔ چیف بزنس سولیوشنز آفیسر پی ٹی سی ایل گروپ سید عمران علی کا کہنا ہے کہ ان کا ادارہ کھیلوں کے فروغ کے لیے ثابت قدم ہے۔ نامی گرامی کھلاڑی پی ٹی سی ایل سے جڑے ہوئے ہیں۔ کراچی گولف کلب میں ہونے والے ایونٹ میں 90 کے قریب گولفرز نے شرکت کی۔ پی ٹی سی ایل انتظامیہ کی جانب سے تقریب کے اختتام پر انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس سالانہ گولف ایونٹ کا مقصد کاروباری اداروں کی اعلیٰ قیادت کو نیٹ ورکنگ کا موقع فراہم کرنا تھا۔ کاروبار ٹیکنالوجی شراکت داری کے ذریعے باہمی ترقی کو فروغ دیا جا سکے۔ پی ٹی سی ایل بزنس سولیوشنز جدید ڈیجیٹل ٹیکنالوجیز کے ذریعے کاروباری اداروں کو بااختیار بناتا ہے۔ پاکستان کے 6 سالہ محمد ابراہیم کا بڑا کارنامہ مارشل آرٹس میں عالمی ریکارڈ بنا دیا۔ ابراہیم نے 1 منٹ میں مارشل آرٹس ککس کے ذریعے 45 بوتلوں کے ڈھکن کھولے۔ کراچی کے محمد ابراہیم گنیز ورلڈ ریکارڈ بنانے والے دنیا کے کم عمر ترین مارشل آرٹس کھلاڑی بن گئے۔ محمد ابراہیم مارشل آرٹس ماسٹر راشد نسیم کے صاحبزادے ہیں۔ یہاں لیں گے بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔